अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक। आप लोग सुन रहे हैं तैमूर अहमद को। क़यामत की निशानियों के बारे में हमने बात करना शुरू की थी। उसी से मुतालिक एक हदीस है इब्न माजा की। एक मरतबा एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आकर अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि जिससे पूछा जा रहा है उसे पूछने वाले से ज़्यादा इस बारे में इल्म नहीं है, यानी इस बारे में मुझे भी नहीं पता कि क़यामत कब आएगी। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि मैं तुम्हें कुछ निशानियां बता देता हूं कि उसकी निशानियां क्या हैं। तो आपने फरमाया कि जब तुम देखो कि लोंडी अपनी मालिका को जन्म दे रही है तो ये क़यामत की निशानियों में से है। जब तुम देखो नंगे पाँव नंगे बदन वाले लोगों के सरदार बन गए तो ये क़यामत की निशानियों में से है। जब तुम देखो कि बकरियों के चरवाहे आपस में इमारतों पे फ़ख्र कर रहे हैं, आपस में लंबी लंबी इमारतें बना के फ़ख्र कर रहे हैं, तो ये भी क़यामत की निशानियों में से है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 निशानियों का जिक्र किया। पहली निशानी क्या कि जब तुम देखो कि लोंडी अपनी मालिका को जन्म दे, यानी औलाद ऐसी होगी कि जो अपनी माँ से इस तरीके से बिहेव करेगी कि जैसे वो औलाद अपनी माँ के ऊपर एक मालिका के तौर पे है। और यहाँ पर इस तरह लगता है कि जैसे बेटी के बारे में बात की गई है, लेकिन ये बात बेटी और बेटे दोनों के लिए है कि औलाद इस किस्म की हो जाएगी कि वो अपनी वालिदा या अपने वालिदैन के साथ ऐसा बिहेवियर रखेगी कि जैसे कोई एक मालिक अपनी लोंडी के साथ बिहेव करता है। तो अगर देखा जाए तो आज ये सब कुछ हमें नज़र आ रहा है। एक वक्त था कि जब माँ बाप की इज़्ज़त, माँ बाप का एहतराम, माँ बाप की बात की वैल्यू, माँ बाप का एक रौब, माँ बाप के बारे में एक एहतराम का जज्बा और एक ऐसी फ़िक्र होना कि किसी वजह से कोई ऐसी बात हमारी ज़ुबान से ना निकल जाए कि हमारे माँ बाप को बुरी लगे या हमारे वालिदैन हमसे नाराज़ हो जाएं। तो इस बारे में बहुत एहतियात हुआ करती थी। चाहे लोगों के पास दुनियावी इल्म नहीं था, चाहे लोगों के पास दीन का इल्म भी नहीं था, लेकिन हमारे मुआशरे में, हमारे कल्चर में, हमारी तहज़ीब में ये चीज़ थी कि अपने से बड़े और बिलखुसूस अपने वालिदैन के साथ एहतराम से रहना है। लेकिन वक्त के साथ साथ क्या हुआ, हम जिस तरीके से कहते हैं कि हमने तरक्की की, इंसान ने बहुत तरक्की की, दुनियावी इल्म ज़्यादा से ज़्यादा फैलना शुरू हो गया, टेक्नोलॉजी आना शुरू होगी, लोगों के अंदर दुनियावी तौर पे शऊर बढ़ता चला गया, लोगों के अंदर अवेयरनेस बढ़ती चली गई, इंफॉर्मेशन की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी। तो जूँ जूँ हमने सो कॉल्ड तरक्की की, उस तरक्की की वजह से क्या हुआ कि हमारे घरों में मोबाइल तो आ गए, हमारे घरों में स्मार्ट टीवीज़ भी आ गए, हमारे घरों में इंटरनेट कनेक्टिविटी आ गई, हमारे घरों में लेटेस्ट वाईफाई कनेक्शंस आ गए। ये सब चीज़ें तो हमारे पास आ गई। हमारे पास अच्छे डॉक्टर्स आ गए, हमारे पास अच्छे इंजीनियर्स आ गए, हमारे पास अच्छे मेडिकल की फील्ड के या फाइनेंस की फील्ड के या सेल्स की फील्ड के या मार्केटिंग की फील्ड के लोग तो आ गए, लेकिन हम लोगों ने अच्छी औलाद प्रोड्यूस करना बंद कर दी। वो औलाद कि जो माँ बाप की इज़्ज़त करने वाली हो, वो औलाद जिसके अंदर ये एहसास हो कि जब मैंने अपने माँ बाप से बात करनी है तो मैंने बात कैसे करनी है और उनके साथ रवैया क्या रखना है। अगर माँ बाप की कोई बात नापसंद भी आ रही है तो उस सूरत में भी मुझे उस चीज़ को कैसे हैंडल करना है। तो ये वो तरबियत थी जो वालिदैन की भी जिम्मेदारी थी। वालिदैन ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जिस तरीके से पूरी करनी चाहिए थी, जब उन्होंने नहीं की तो अब उसका एंड रिजल्ट क्या निकल रहा है कि ऐसी औलाद पैदा हो रही है कि जिनको ये भी ख्याल नहीं है और जिनको ये भी पता नहीं है कि अपने वालिदैन के साथ हमने बात कैसे करनी है और हमने उनके साथ क्या बिहेवियर रखना है। और उसके नतीजे में क्या हो रहा है कि वो कहाँ से सीख रहे हैं, जो कुछ वो ड्रामाज में देखते हैं, जो कुछ वो मूवीज़ में देखते हैं, जो कुछ वो मीडिया पे देखते हैं, वो अपनी मर्ज़ी से जो चीज़ समझते हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर जब अपने माँ बाप के साथ एक गलत रवैया रखते हैं तो फिर हमें क्या लगता है कि हमारी औलाद क्या है, वो नाफरमान होगी। तो इसका मतलब ये नहीं कि औलाद को इस चीज़ के बारे में अब अगर वो ये समझे कि हमारी प्रॉपर तरबियत नहीं हुई तो औलाद की जो है वो जान खलासी हो जाएगी और उनसे पूछा नहीं जाएगा। उनसे पूछा जाएगा, वालिदैन की नाफरमानी के बारे में औलाद से पूछा जाएगा, लेकिन माँ बाप की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि माँ बाप को भी अपना रोल प्ले करना चाहिए था। तो बहरहाल यहाँ पे क्या पता लगता है कि हदीस से क्या पता लगता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि जब औलाद ऐसी होगी जो अपने माँ बाप के साथ ऐसा बिहेवियर करेगी कि जैसे एक मालिक या मालिका अपनी लोंडी के साथ करती है। दूसरी चीज़ क्या बताई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नंगे बदन नंगे पाँव वाले लोगों के सरदार बन जाएंगे। ये चीज़ भी बहुत कॉमन है। किसी भी जगह पे सरदार बनना या लीडर बनना
چاہے وہ کسی گھر کے اندر ہو، چاہے وہ کسی کمیونٹی کے اندر ہو، چاہے وہ کسی گاؤں کے اندر ہو، چاہے وہ کسی شہر کا ہو یا چاہے وہ کسی ملک کا بھی ہو. سردار بننے کے لیے یا لیڈر بننے کے لیے کچھ خاص اسکل سیٹ چاہیے ہوتے ہیں. انسان کے پاس علم ہونا چاہیے، انسان کے پاس ایکسپیرینس ہونا چاہیے، انسان کے اندر لوگوں کی ہمدردی ہونی چاہیے، انسان کے پاس ایک شعور ہونا چاہیے، انسان کا کوئی ویژن ہونا چاہیے، انسان ایک سرٹن بیک گراؤنڈ سے ہو کہ جو اس قابل ہو کہ وہ سردار بنے، تاکہ وہ ان کو اس طریقے سے لے کے چل سکے جو اس کی رسپانسبلٹیز ہے ان کو سمجھتا بھی ہو اور ان رسپانسبلٹیز کو پورا بھی کر سکے. لیکن ہوا کیا کہ چند لوگ ایسے کہ جو پیچھے چلے جائیں، ان کی اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھی جائے تو نہ ان کے پاؤں میں چپل تھی، نہ ان کے پاس کچھ پہننے کے لیے تھا، نہ ان کے پاس کچھ کھانے کے لیے تھا، لیکن بس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے کوئی ایسی سچویشن کریٹ کی جس کی وجہ سے ان کے پاس کیا ہوا کہ بہت زیادہ مال آ گیا. اب مال آنے کی وجہ سے علم تو آیا نہیں، شعور آیا نہیں، ایکسپیرینس آیا نہیں، لیکن اس مال کی وجہ سے کیا ہوا کہ وہ لوگوں کے اوپر حاوی ہو گئے، اور اب کیا ہے کہ وہ لوگوں کے سردار بنے ہوئے ہیں. تو یہ بھی چیز دیکھا جائے تو اب ہماری دنیا میں بہت سی ایسی ایگزامپل ہے جہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ ایسے لوگ رول کر رہے ہیں، ایسے لوگ لیڈ کر رہے ہیں کچھ جگہوں کے اوپر کہ جہاں پہ وہ ڈیزرو نہیں کرتے، لیکن وہ کیا ہے کہ لوگوں کے سردار بنے ہوئے ہیں. اور ان کے اگر بیک گراؤنڈ دیکھا جائے تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، لیکن وہ کچھ عرصہ پہلے تک ننگے پاؤں ننگے بدن تھے، یعنی ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اور اب کیا ہے کہ وہ لوگوں کے سردار بنے ہوئے ہیں. تو دوسری چیز یہ ہوگی. تیسری چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ جب تم دیکھو کہ بکریوں کے چرواہے، بکریاں چرانے والے لمبی لمبی عمارتیں بنا کر ایک دوسرے پہ فخر کریں گے. یہ وہ چیز ہے جو آپ سوچئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کب بتا رہے ہیں ہمیں، 1400 سال پہلے. 1400 سال پیچھے اگر چلے جائیں تو ہمیں اس ماحول کی، اس سچویشن کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور تھوڑی دیر کے لیے آپ اگر امیجن کریں کہ اس وقت مکہ میں کیا تھا اور مدینہ میں کیا تھا. مکہ اور مدینہ میں تو بڑی بڑی عمارتوں کا کانسیپٹ تھا ہی نہیں، بلکہ ایون باہر بھی نکل جائیں، رومن امپائرز ان جگہوں پہ بھی دیکھ لیں تو عمارتیں جو تھی وہ ہاریزونٹلی تو شاید بہت بڑی بڑی تھیں، لیکن ورٹیکلی جنہیں ہم اسکائی رائز بلڈنگس کہتے ہیں وہ اس وقت کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. اور عرب کے اندر اس چیز کا آنا، وہ کوئی انسان اس وقت سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عرب میں یا اس ایریا میں جو اس قسم کی عمارتیں بنیں گی یا اس قسم کے کمپٹیشنز ہوں گے. تھوڑی سی آپ کو ہسٹری بتا دیتا ہوں. جو بڑی بلڈنگز بننا شروع ہوئیں 1901 میں، جو یو ایس کے اندر پہلی بلڈنگ بنی فیلاڈیلفیا سینٹر کے نام سے، جو کہ اس وقت کی سب سے بڑی بلڈنگ تھی. اور بہت سی اور بلڈنگز ہیں، لیکن میں صرف آپ سے چند بلڈنگز کے بارے میں بات کروں گا. اس کے بعد 1902 میں ایک اور بلڈنگ بنی جس کا نام سنگر بلڈنگ تھا، وہ بھی امریکہ کے اندر بنی. پھر اس کے بعد 1971 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر بنا، وہ بھی امریکہ کے اندر تھا. یہ سب کہاں پہ ہیں؟ یو ایس کے اندر یہ سب بڑی بڑی بلڈنگز بن رہی ہیں. پہلی دفعہ جو کسی مسلم کنٹری میں جو سب سے اونچی بلڈنگ بنی، جو دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ تھی اس وقت کی، وہ تھی ملیشیا میں پیٹروناس ٹاورز کے نام سے 1998 میں. پھر 2010 میں اس کا ریکارڈ توڑا برج خلیفہ نے. دبئی میں بنی برج خلیفہ، جو دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہے، ٹالسٹ بلڈنگ آف دا ورلڈ. آج تک وہ بلڈنگ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہے. اسی کے کمپٹیشن میں سعودی نے ایک پروجیکٹ اناؤنس کیا جدہ ٹاورز کے نام سے، اور جو جدہ ٹاور ہے اس کی ہائٹ جو ہے وہ برج خلیفہ سے بھی زیادہ ہے، اور اس کی ابھی کمپلیشن ہوئی نہیں، اس کی ابھی جو ہے وہ کنسٹرکشن چل رہی ہے. اس کے مقابلے میں ابھی یہ بلڈنگ کمپلیٹ ہوئی نہیں. دبئی نے ایک اور بلڈنگ اناؤنس کر دی ہے دبئی کریک ٹاورز کے نام سے، جس کی ہائٹ جدہ ٹاور سے بھی زیادہ ہوگی. اور یہ دونوں پروجیکٹس ابھی کمپلیٹ نہیں ہیں. ایک ایکسپیکٹڈ ہے 2021 میں کمپلیٹ ہوگا اور دوسرا شاید 2022 میں کمپلیٹ ہوگا. لیکن یہ دونوں ٹاورز جو ہیں کیا ہیں، ایک دوسرے کے کمپٹیشن میں اوپر ہیں. تو یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو کیا ہو رہا ہے، یہ وہ لوگ ہیں یا یہ وہ علاقہ ہے یا وہ ایریا ہے جہاں پر اگر ہم پیچھے چلے جائیں تو کچھ عرصہ پہلے تک، کئی سال پہلے تک لوگوں کے پاس اپنے معاش کے لیے بھی چیزیں نہیں تھیں کہ اپنا ذریعہ معاش ہے وہ کس طریقے سے کرنا ہے. تو پھر کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ وسائل دیے جس کی وجہ سے آج کیا ہو رہا ہے کہ یہ کمپٹیشن چل رہا ہے. اور 1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ جب تم دیکھو کہ جو بکریوں کے چرواہے ہیں وہ لمبی لمبی عمارتیں بنانے میں فخر محسوس کر رہے ہیں، یا لمبی لمبی عمارتیں بنا کے فخر کر رہے ہیں، تو سمجھو کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. تو یہ نشانی بھی آج جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. آج اس وقت دیکھا جائے تو یہ سب بلڈنگس کا کمپٹیشن چل رہا ہے. تو یہ 3 نشانیاں ہیں جن کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور یہ بھی قیامت کے قریب کی نشانیوں میں سے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر کرے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.